अस्सलाम डियर रीडर्स, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है आप सब लोग ठीक होंगे, खुश होंगे। जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम वक्त ज़ाया किए बगैर एपिसोड को पढ़ना शुरू कर दें। वैसे मैं कहती रहती हूँ सब्सक्राइब कर दें, लेकिन आप लोगों ने करना नहीं होता। लेकिन जो अच्छे बच्चे हैं ना, वो जल्दी से सब्सक्राइब कर दें। तो चले हम शुरू करते हैं। सेकंड मैरिज बेस्ड नावल का नेक्स्ट पार्ट। वो जितना भी खुद को यकीन दिलाने की कोशिश करती, मगर हकीकत चाह कर भी नहीं बदल सकती थी। उसने बाहर अपने बाबा का ख़त पढ़ा, मगर दर हकीकत उसके आगे फन फैलाए खड़ी थी। उसके बाबा ने उसकी आने वाली ज़िंदगी को संवारने के लिए उससे शादी करने की ख्वाहिश की थी। वो मरकर भी अपने बाबा के एहसान का बदला नहीं चुका सकती थी, लेकिन ये उसके लिए अपना दिल चीर देने के मुतरादिफ था। 3 दिन और 3 रात अश्कों में गुजार देने के बाद उसने ये जहर का खून पीने की ठान ली। बाबा से आगे कुछ नहीं। उसने बेरहमी से अपने आंसू पोंछे और अगला लाहे अमल तय करके अपने बड़े भाई के कमरे की तरफ बढ़ी। अब तो आरिया पार होना था। ये वैसे पार्ट पढ़ चुकी थी मैं। अब न्यूज़ स्टार्ट करते हैं। सेकंड मैरिज पेज पर किस नंबर 5 राइटर एमन रज़ा। दाऊद काफ़ी दिनों से नोट कर रहा था कि उसकी बीवी की घर पर तवज्जो सिफर है, और वो बच्चों के साथ भी वक्त गुजारना भूल ही गई थी। दाऊद उसे काफ़ी दफ़ा टोक चुका था, मगर उस पर किसी चीज़ की रोक टोक का असर होना था ना हुआ। बल्कि आज तो दाऊद ने वो शर्मनाक मंजर देखा था कि अब किसी और चीज़ की गुंजाइश ही नहीं बचती थी। उसकी बीवी किसी और के साथ इतनी शर्मनाक हालत में पाई गई थी। वो घर में इज़्तिराब के आलम में लाउंज में इधर उधर टहल कर अपनी बीवी का इंतज़ार कर रहा था, जो रात के 1 बजे भी घर से गैर हाजिर थी। अचानक ही बाहर से टायर चरचराने की आवाज़ आई, जो उसकी आमद की खबर दे रही थी। उसकी होनहार नज़रें दरवाजे पर ही टिकी थीं, जहाँ से उसकी बीवी रहमा काफ़ी नाजेबा कपड़ों में लड़खड़ाती हुई चली आ रही थी। कहाँ से आ रही हो तुम? सबके बावजूद उसकी दाड़ पूरे लाउंज में गूंजी, जो उसके शदीद गुस्से की अलामत थी। मैं तुम्हें जवाब देना ज़रूरी नहीं समझती, उसकी बीवी आगे से दर्श लहजे में बोली। उसकी बदतमीजी पर दाऊद के सब्र का पैमाना लबरेज हुआ, और उसने एक घुमा कर अपनी बीवी के मुंह पर थप्पड़ रसीद किया, जो उसका भारी हाथ पड़ते ही लड़खड़ा कर सोफे के पास गिरी। साथ ही उसका सारा नशा हरण हुआ। हाउ डेयर यू, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मुझ पर हाथ उठाने की? तुम्हारी सो कॉल्ड इज्जत हूँ मैं। उसकी बीवी गुस्से से लड़खड़ाते लहजे में बोली। वही इज्जत जो अपने आप को किसी और के बेड की जीनत बना चुकी है। दाऊद के सरदोस्पाट लहजे पर वो 2 पल को तो घबरा गई, फिर डीठ बनते हुए अपनी बात जारी रखी। हाँ तो ठीक है, अब सच सामने आ ही गया है तो छुपाने का कोई फ़ायदा नहीं। मुझे तुमसे तलाक चाहिए। उसके ढीठपन पर उसको बहुत तैश आया। तुम्हें पता भी है तुम क्या कह रही हो? तुम्हें अपने बच्चों की परवाह है भी या नहीं? दाऊद बेयकीनी से बोला। बच्चे मेरे बच्चे नहीं, सिर्फ अपने बच्चे कहो। मेरे लिए सिर्फ वो पाँव में बंधी जंजीरें थीं जो तुमने बांधी। बाकी मेरा उनसे कोई वास्ता नहीं। वैसे ही बच्चों की माँ कहलाने का मुझे कोई वैसे भी मुझे डिसेबल बच्चों की माँ कहलाने का कोई शौक नहीं। कैसी माँ थी वो, जो सांप की तरह अपने मफाद की खातिर अपने बच्चों को भी रास्ते से हटा देती थी। दाऊद की बस हुई थी, तभी गुस्से से धाड़ा। बस बहुत बोल लिया तुमने और बहुत सुन लिया मैंने। खबरदार जो एक लफ्ज़ भी मेरे बच्चों के बारे में कहा। अरे बेहिस औरत, कम से कम बोलने से पहले ये तो सोच लेती कि सगी माँ हो तुम उनकी, मगर तुम तो डाइन हो जो अपने घर पर ही वार करती है। चाहो मैंने दाऊद शाह ने तुम्हें पूरे होश और आवाज़ में तलाक दी, तलाक दी, तलाक दी। उसे उम्मीद नहीं थी कि दाऊद इतनी जल्दी उसे तलाक देकर उसका रास्ता साफ कर देगा। वो अपने चमकते कल की खातिर अपना आज बर्बाद कर चुकी थी, मगर उसको इसका कोई गम नहीं था। उसको अपने आने वाली ज़िंदगी चमकती जो दिखाई दे रही थी। हर जगह सन्नाटा छा गया, बिल्कुल किसी बंजर सहरा की तरह। विश के घर इस वक्त उदासी ने डेरे जमाए हुए थे। विश भी किसी कोने में छुपी आंसू बहा रही थी जब वहाश उसके पास आया। तुम यहाँ छुपी बैठी हो? मैं तुम्हें बाहर ढूंढ रहा था। चलो, मैंने खाना नहीं खाया, साथ खाते हैं। वजह तुम बाहर जा रहे हो? विश ने उसकी बात काटते कहा। नहीं, मैंने अब्बू को इनकार कर दिया, क्योंकि मैं तुमसे दूर नहीं रह सकता। वजी के लहजे में बेपरवाही थी। लेकिन ये तो तुम्हारा ख्वाब था ना, बाहर से हाउस जॉब करो। अब तुम्हें इतना अच्छा मौका मिल रहा है तो क्यों गंवा रहे हो? विश ने उसके रूबरू होते पूछा। विश से आगे कुछ नहीं, वहाँ आज के ख्वाब भी नहीं। तुम नहीं तो कुछ नहीं, कुछ भी नहीं। वहाज ने विश का अपने हाथों में चेहरा अपने हाथों में थाम के कहा। इतनी मोहब्बत पर विश की आंखें आंसुओं से भर गईं। कोई किसी का इतना भी कैसे चाह सकता था? क्या वो उसकी चाहत का बदला उसकी राह में रुकावट बन के चुका सकती थी? कभी नहीं। वो जानती थी कि सब घर वाले उससे नाराज़ हैं, फिर भी वो सब घर वालों की मुखालफत मोल लेकर सिर्फ और सिर्फ अपनी विश के लिए अपने ख्वाबों की कुर्बानी दे रहा था, क्योंकि वो जानता था विश का उसके बगैर गुजारा मुमकिन नहीं। उसका भी तो नहीं था। वादा करो मुझसे, विश ने आगे हाथ बढ़ाकर कहा। कैसा वादा? वहाज ने अजनबी से पूछा। करो तो, मगर मुकरना मत, विश ने तनबीह करते हुए कहा। जान मांग लेती तुम तो भी बगैर सोचे दे देता। यह तो फिर एक वादा है, वहाज ने शिद्दत से कहा।
اور اس کے ہاتھ پر ہاتھ رکھ کر وعدہ کیا اور اسے بولنے کا اشارہ کیا جیسے جاننا چاہتا ہو وہ وعدہ کیا ہے۔ تمہاری کل کی فلائٹ کنفرم ہے وجیہہ، تمہیں میرے لیے جانا ہی ہوگا اور اپنے خوابوں کی تکمیل کرنی ہی ہوگی فیوچر ڈاکٹر۔ وش نے آنسوؤں کو بمشکل دھکیلتے ہوئے کہا۔ اس کی بات پر وہاج کا چہرہ سپاٹ ہوا کیونکہ وہ جانتا تھا کہ وش کس ضبط کا مظاہرہ کرتے ہوئے جانے کے لیے منا رہی تھی۔ شدت ضبط سے اس کی آنکھیں سرخ پڑ گئیں۔ اس سے پہلے کہ وہ انکار کرتا وش نے اسے اس کا وعدہ یاد دلایا۔ انکار کی کوئی گنجائش نہیں وجیہہ، بس 2 سال کی ہی تو بات ہے۔ 2 سال کہتے ہوئے اس کی آواز کپ کپ آ گئی۔ 2 سال بھی اسے 2 صدیوں کے مانند لگ رہے تھے۔ اس نے مسکرانے کی کوشش کی لیکن ناکام ٹھہری۔ رہ لو گی میرے بغیر، وہاج نے اپنی آواز کو مضبوط بناتے ہوئے کہا۔ ہے تو مشکل لیکن عادت ڈال لوں گی، اور پھر تم سے کال پر روز بات بھی تو کروں گی نا۔ 2 سال کب گزریں گے نہ مجھے پتہ چلے گا نہ تمہیں۔ بہت کوشش کے باوجود بھی آنسوؤں کا گولا اس کے گلے میں اٹکنے لگا اور وہ تیزی سے وہاج کے پہلو سے گزرتی چلی گئی۔ وہ جانتی تھی کہ اب ایک لفظ بھی کہنے سے اس کا برم بھری ریت کی مانند بکھرتا چلا جائے گا۔ سو فرار میں ہی عافیت جانی۔ اس نے بڑے بھائی کو شادی کے لیے رضامندی ظاہر کر دی تھی اور وہ تو لگتا تھا اس کے اقرار سے پہلے ہی شادیوں کی تیاریوں میں مصروف تھے، جو ایک ہی ہفتے بعد میں اس کی سب شاپنگ اور جہیز کی چیزوں کی تیاری کر بیٹھے تھے۔ وہ بس ساکت بے جان مورت بنی ان کی کارگزاری دیکھ رہی تھی جو ایک موقع نہیں چھوڑ رہے تھے اس سے جان چھڑانے کا۔ اس کی تائی نے بھی تو اس کو اپنے شوہر کے گھر رہنے نہ دیا تھا، بلکہ منحوس کا دھبا لگا کر اسے گھر سے دھکے دے کر نکالا۔ وہ ان سے کیا گلہ کرتی جب اس کے اپنے ہی اسے بوجھ گردانتے تھے۔ فون استعمال کیا تو اسے جیسے کئی دن بیت گئے تھے۔ ایان اور ریان کے دن میں لاتعداد کالز کے باوجود وہ ان کو رپلائی نہ کرتی۔ اسے تو کنگھی کرنے کا بھی ہوش نہیں تھا، جا کے کھانا کھانا۔ اس کی زندگی ایک کمرے میں مقید ہو کے رہ گئی تھی، ایک کٹ پتلی کی طرح۔ وہ اپنے بابا کے پہلو سے لگ کر بیٹھی تھی جب ملازم نے ان کے کسی خاص مہمان کی آمد کے بارے میں بتایا، جس پر انہوں نے ملازم کو انہی بیٹھک کے بٹھانے کا کہا۔ جب وہ گڑیا کے ساتھ وہاں پہنچے تو ایک سوبر سے نہایت سرخ و سفید رنگت والے حشمت صاحب اپنے بیٹے یحییٰ کے ساتھ براجمان تھے۔ ان کا بیٹا ان سے بھی کئی زیادہ خوبرو اور دلکش تھا۔ اس کی نیلگوں آنکھوں میں سمندر جیسی تازگی تھی۔ ارے حشمت تم! وہ خوش دلی سے ان سے ملے اور ان کے بیٹے سے بھی۔ ارے یہ کون ہے ہماری پیاری سی گڑیا؟ اور شرمیلی سی مسکان سے جائے ان سے ملی۔ ادھر ادھر کی باتوں کے بعد وہ مطلب کی بات پر آئے۔ یار ہم تم سے بہت قیمتی چیز مانگنے آیا ہوں۔ انہوں نے تمہید باندھی۔ وہ کچھ تو سمجھ گئے مگر ان کی بات جاری رکھنے دی، مگر اس سے پہلے گڑیا کو باہر بھیجنا نہ بھولے۔ جب گڑیا یحییٰ کو اپنا باغ دکھا اور اپنے بابا کی بات پر جلدی سے سر ہلاتی وہ یحییٰ کو لی باہر کی طرف بڑھی۔ ہم دراصل گڑیا کو اپنی بیٹی بنانے آئے ہیں۔ حشمت صاحب کی بات پر وہ ذرا پریشان ہوئے۔ میرے لیے بہت خوش قسمتی کی بات ہے، لیکن ان کے بیچ میں رکنے پر وہ بےتاب ہوئے۔ لیکن کیا؟ انہوں نے بے چینی سے دریافت کی۔ گڑیا کا نکاح بچپن میں ہی ہو چکا ہے، وہ بھی میرے بھائی کے بیٹے کے ساتھ، بہت پیار کرتا ہے وہ اس سے۔ ان کی وضاحت پر انہیں واقعی دکھ ہوا۔ وہ ایک اچھی لڑکی گنوا بیٹھے تھے۔ اوہ! انہیں یقیناً مایوسی ہوئی تھی۔ کوئی بات نہیں، اللہ نصیب اچھے کرے۔ انہوں نے خوش دلی سے دعا دی۔ وہ واقعی زندہ دل تھے۔ باہر لان میں گڑیا اور یحییٰ چہل قدمی کر رہے تھے۔ یحییٰ اسے اپنے پشاور سے مری شفٹ ہونے کی کہانی سنا رہا تھا اور وہ آنکھیں بڑی بڑی کیے اس سے مری کی خوبصورتی کے بارے میں پوچھ رہی تھی۔ یحییٰ کو یہ معصوم سی پٹر پٹر کرنے والی گڑیا بہت پسند آئی تھی۔ بھیا آپ تو اتنے ڈیشنگ ہیں، آپ کی کوئی گرل فرینڈ نہیں؟ گڑیا نے آنکھیں پٹ پٹاتے ہوئے پوچھا۔ یحییٰ اس کی بات پر جتنا حیران ہوتا اتنا کم تھا۔ ابھی تک تو نہیں۔ اس نے ہنس کر نفی کی۔ اسے گڑیا سے ایسے سوال کی امید نہیں تھی، اس لیے سٹ پٹا گیا۔ بھیا آپ تو لڑکیوں سے بھی زیادہ شرماتے ہیں، گڑیا نے اس کے سرخ رنگ دیکھتے ہوئے کھلکھلا کر کہا۔ ٹھہرا تمہیں ابھی بتاتا ہوں، اس نے مصنوعی سنجیدگی سے کہا۔ ہاں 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 سوری بھیا، وہ میرے بھائی مجھ سے اتنا فرینک نہیں ہے نا، ان کے پاس میرے لیے وقت ہے۔ آپ کو کوئی بات بری تو نہیں لگی؟ اس کے لہجے میں یحییٰ نے بھائیوں کے لیے حسد دیکھ کر یحییٰ کو دلی دکھ ہوا۔ ارے مجھے کیوں برا لگے گا، میں تو تمہارا بھائی ہوں نا، اس نے شرارت سے اس کے بال کھینچتے کہا۔ ہائے اللہ سچی؟ اس نے خوشی کے مارے پوچھا۔ جی مچی، اس نے بھی اسی کے انداز میں کہا۔ تو ملائیں ہاتھ فرینڈز؟ یحییٰ نے بھی ہاتھ ملاتے ہوئے دوستی کی مہر لگائی۔ ان دونوں نے اپنے نمبرز ایک دوسرے سے ایکسچینج کیے اور اندر کی جانب بڑھ گئے۔ دونوں ہی ایک بہن اور بھائی مل جانے پر خود کو خوش قسمت محسوس کر رہے تھے، کیونکہ یحییٰ بھی اکلوتا تھا۔ اب گڑیا کے آنے سے اس کی بہن کی کمی پوری ہو گئی تھی۔ اب نیکسٹ تو میں تب پڑھوں گی جب آپ لوگ اس ایپیسوڈ پر لائکس بھی کریں گے، کمنٹ بھی اور شیئر بھی، ٹھیک ہے؟ اب تک کے لیے اتنا ہی ہے۔ اللہ حافظ۔